सगर नाज़िया मीर नाज़रीन नेठ 26 ॾींहंनि खां पोइ इलेक्शन कमीशन फॉर्म 45 जारी करे छॾियो आहे। जेतोणीकि हीउ जेको फॉर्म आहे इहो 14 ॾींहंनि अंदरि लाज़मी आहे आइन मुताबिक़ त इलेक्शन कमीशन खे जारी करिणो आहे। पर बहरहाल केतिरनि ई मुतालबनि इंतज़ार खां पोइ नेठ उहो फॉर्म ॿुधायो पियो वञे त उहो फॉर्म अपलोड कया विया आहिनि वेबसाइट ते। उन समेत कुझु ॿिया फॉर्म्स बि आहिनि उहे पिणु अॼु अपलोड कया विया आहिनि। उनखां सवाइ नाज़रीन कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस थी आहे। हिकु भेरो ॿीहर नज़म जो इज़हार कयो वियो आहे त जेके 9 मई वाक़े जा ज़िम्मेवार हुआ उन्हनि खे हर सूरत इंसाफ़ जे कटेणे में आंदो वेंदो। इन ॻाल्हि ते बि इत्मिनान जो इज़हार कयो वियो आहे त मुल्क अंदरि चूंडनि खां पोइ जेको समूरो जेको हुकूमती प्रोसेस हो उहो ख़ैरियत सां मुकमल थी चुको आहे। ॼाणाए पियो वञे त जेको जमहूरी इस्तेहकाम आहे उहो ई मुल्क जे लाइ वे फॉर्वड आहे, उहो ई प्रोग्रेस जो रस्तो आहे ऐं असीं समूरो जेको फोकस हूंदो उन ते रखंदासीं। उनखां सवाइ नाज़रीन अॼु सदारती इलेक्शन खे वठी करे जीअं त जेके सरगर्मियूं आहिनि तमामु घणियूं तेज़ थी चुकियूं आहिनि। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इहा दावा करे पई त उन हवाले सां जेको नंबर गेम आहे उनखे उहो पूरो करे चुका आहिनि। अव्हांखे ज़रूरु न शइ जी सुध हूंदी त जेके ॿिया उम्मीदवार हुआ उन्हनि जा फॉर्म रद्द थी चुका आहिनि ऐं हाणे 1-on-1 मुक़ाबिलो थियणो आहे। आसिफ़ ज़रदारी साहब ऐं सुन्नी इतिहाद काउंसिल ऐं PTI जा जेके गॾियल उम्मीदवार आहिनि महमूद ख़ान अचकज़ई साहब उन्हनि विच में इहो मुक़ाबिलो थियणो आहे ऐं उन हवाले सां ॿिन्ही जा फॉर्म मंज़ूरु थियल आहिनि। पर बहरहाल पीपल्स पार्टी इहा दावा करे पई त जिन सां उन्हनि जी ॻाल्हि थी आहे उन्हनि उनखे ख़ातिरी कराए छॾी आहे ऐं जेको नंबर घुर्बल आहे 345 जो हू आराम सां हिन वक़्तु ताईं हू पूरो करे चुका आहिनि। त हाणे हू ॼाणनि पिया त ॿियों भेरो ऐवान सदर में पहुचण वारी जेका कोशिशि आहे आसिफ़ ज़रदारी साहब जी उहा कामयाबु थींदे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी त दावा करे पई त उहा बिल्कुलु कामयाबु थींदी। नाज़रीन उन समेत जेके ॿिया मामला नज़र अचनि पिया हिकिड़ी ॿी डेवलपमेंट में नज़र आई त जेको रिज़र्व सीटुनि वारो मामिलो हो उन हवाले सां गुज़िरियल ॾींहुं उन ते रद्दअमल बि साम्हूं आयो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ अहिड़ो मुतालबो बि रखियो हो त जेसिताईं हीउ मामिलो हिकु पासे थिए सेटल थिए तेसिताईं जेका सदारती चूंड आहे या उनखां पोइ जेका सेनेट जी चूंड थियणी आहे उनखे मुलतवी कयो वञे छाकाणि त हीअ आइन जी भञकड़ी हूंदी। पर अॼु असीं ॾिठोसीं त हिकिड़ो क़दम अॻियां वधी करे जेके रिज़र्व सीटुनि वारो मामिलो हाणे मुख़्तलिफ़ जेके पार्टियूं हुयूं उन्हनि खे उहे रिज़र्व सीटूं अलॉट कई वयूं आहिनि इलेक्शन कमीशन पारां। उन समेत नाज़रीन जेके ॿिया मामला आहिनि करंट जेका सूरत हाल आहे उनखे अॼु प्रोग्राम में डिस्कस कंदासीं। जेको पैनल मूंसां गॾु मौजूदु आहे उनजो तारो पासां कराईंदसि। मूंखे जॉइन कयो आहे कराची स्टूडियो में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जा सीनियर अॻवान आहिनि जमाल सिद्दीकी साहब मूंसां गॾु हिते मौजूदु आहिनि कराची स्टूडियो में। उनखां सवाइ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा MNA आहिनि मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब मूंसां गॾु मौजूदु आहिनि प्रोग्राम में। सिद्दीकुल फारूक साहब नून लीग जा सीनियर अॻवान आहिनि प्रोग्राम जो हिसो आहिनि ऐं शबीर शेर साहब सीनियर कानूनदान आहिनि उहे पिणु प्रोग्राम जो हिसो आहिनि। सभिनी खे भलीकार मां सभिनी जी महिरबानी अवां गुफ़्तगू जे लाइ वक़्तु कढियो। ॿियनि जी इजाज़त सां जमाल साहब अवां खां ई गुफ़्तगू जो आगाज़ कंदसि ऐं काफ़ी वक़्त खां पोइ अवां हिते आया हो ऐं वेलकम बैक। प्लस गॾोगॾु जेको अॼु हिकिड़ो ॿियो मुतालबो हो फॉर्म 45 वारो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जो ॿियनि पार्टियुनि जो उहो नेठ अॼु पूरो थियो आहे। 26 ॾींहंनि खां पोइ मुतालबो पूरो थियो आहे। कीअं ॾिसो पिया हिनखे? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। थैंक यू वेरी मच नाज़िया कि तव्हां एतिरे अरसे खां पोइ यादि कयो। नाज़िया 26 ॾींहंनि खां पोइ फॉर्म 45 ज़ाहिर थिया आहिनि ऐं मां सम्झां थो त इहे त हिकिड़ो इहो बि कानून जी ख़िलाफ़ वर्ज़ी आहे त एतिरे अरसे खां पोइ हुननि इहे ज़ाहिर कया आहिनि। ज़ाहिर आहे उन फॉर्म 45 खे पंहिंजे हिसाब सां मैनेज करण में वक़्तु लॻंदो आहे। पूरे मुल्क जा फॉर्म 45 आहिनि। हिकिड़े MNA जा 250 पौणे 300 पोलिंग स्टेशन हूंदा आहिनि त हिकिड़े MNA जा 300 पोलिंग फॉर्म 45 पूरे मुल्क में केतिरा हूंदा। त वॾी महिनत कई आहे इलेक्शन कमीशन। त इन महिनत ते त मां इलेक्शन कमीशन खे एप्रिशिएट कंदुमि कि ॾाढी महिनत कई आहे। बेईमानी जे लाइ बि पंहिंजो नकल जे लाइ बि अकल जी ज़रूरत हूंदी आहे। हाणे वाज़े तौर ते साम्हूं लिखियलु आहे त जेको 3 आहे हुनखे 8 करे छॾियो आहे, 5 खे हीअं डंडी घुमाए 8 करे छॾियो आहे ऐं असांजा अगरि 530 आहिनि त हुन 500 ते वाइटो हणी छॾियो आहे त असांजा रुगो 3 रहिजी विया। त इहे तो मज़ाक़ जेको इलेक्शन कमीशन क़ौम जा 50 अरब रुपया ख़र्च करे इन मज़ाक़ करण जे लाइ बि क़ौम जा 50 अरब रुपया लॻाए विया आहिनि हिन मुल्क ते एॾी बुरे माशी हालात में बि। त पोइ मां त सम्झां थो त इहे करणी न खपे हुकूमत खे। जेको हुननि जी प्लानिंग हुन हिसाब सां हिकिड़ी अंडरस्टैंडिंग सां गवर्नमेंट ठाहे छॾनि आहे। बल्कि निगरान गवर्नमेंट अहिड़े माण्हुनि जे शामिलु करे जेका हुकूमत जा माण्हू आहिनि इन्हनि खे शामिलु करे हिकिड़े निगरान गवर्नमेंट ठाहे छॾनि आहे। 2 3 4 5 साल हलाइनि आहे। कहिड़ी ज़रूरत हुई इलेक्शन कराइण जी ऐं एॾी कानून जी ख़िलाफ़ वर्ज़ियूं एॾी आइनी ख़िलाफ़ वर्ज़ियूं करण जी कहिड़ी ज़रूरत हुई हिननि खे। पर शायदि हुननि खे इहा लूली लंगड़ी अंधी गूंगी बहिरी जमहूरियत ॾेखारणी हुई
त जेको ही सम्झनि था त इहे 22 करोड़ आवाम जेका आहिनि इहे को भेड़ बकरी आहिनि, हिननि खे सम्झ कोन्हे, हिननि खे अकुलु कोन्हे, त असां हिननि खे जीअं हलाईंदासीं ईअं हलंदासीं। हाणे अॼु जे दौर में हिकिड़े ग़रीब मज़दूर वटि बि एंड्रॉइड फ़ोन आहे, हू हुन एंड्रॉइड फ़ोन ते पूरे पाकिस्तान जी सियासत ॾिसंदो आहे, त हुनखे ख़बर आहे त हिन महिल मुल्क में छा थो थिए। हीअ छा पिया सम्झनि त हीअ जेको 8 फरवरी जो ॾींहुं गुज़रियो आहे, ही 8 फरवरी जो ॾींहुं पाकिस्तानी अवाम जे शऊर जो ॾींहुं हो। त हूअ माण्हू जिन्हनि PTI जो बल्लो, MQM जी पतंग, पीपल्स पार्टी जो तीर, नून लीग जो शेर, उन्हनि खे सिर्फ़ु 4 निशान ख़बर हुया, पर 8 फरवरी ते हिन पाकिस्तानी अवाम खां 200-250 निशाननि खे ॻोल्हे ॻोल्हे उन्हनि खे वोट ॾिनो आहे। त इहो अलार्मिंग आहे असांजे हिन अहिड़े इलेक्शन कमीशन जहिड़े इदारनि जे लाइ कि हाणे क़ौम खे वधीक बेवकूफ़ त नथा ठाहे सघो, ठीक, क़ौम समझदार थी वई आहे। इन करे आछ त कनि पिया। हाणे हिकिड़ी त रियलाइज़ेशन असांखे नज़र आई त पीपल्स PTI सुन्नी इतिहाद काउंसिल जे फॉर्म में असांखे नज़र अचे पई त ऐवान अंदरि मौजूदु आहे। हाणे ही हुकूमत आछ करे पई त जेकॾहिं चाहियो था त अहिड़ा मसइला 5 सालनि खां पोइ न थियनि, फॉर्म 45 या इन नोईअ जूं ॿियूं शिकायतूं, त पोइ गॾिजी करे रिफॉर्म्स ते वियो, चूंड जी रिफॉर्म्स लाइ। त हुकूमत आछ त करे पई, इहा ऑफर तो इमरान खान भी 2018 में कई ना कि EVM मशीन सां असां वोटिंग करायूं था, न तुंहिंजी न मुंहिंजी, जेको मशीन जो रिज़ल्ट अचे। पर हिननि खे रिज़ल्ट तो पंहिंजी मर्ज़ी सां ठाहिणो आहे न, त हिननि खे त मशीन हलाइणी कोन्हे। सॼी दुनिया में EVM मशीन इस्तेमालु थींदी आहे, पर हिननि खे त रिज़ल्ट पंहिंजी मर्ज़ी सां, जीअं अॼु फॉर्म 45 इशू कया आहिनि, हिननि खे अहिड़ा रिज़ल्ट खपनि। ऐं अगरि हुकूमत असेंबली में अॼु को असांखे सुठी ऑफर ॾिए थी कि अचो वियो गॾिजी मसइले खे हल कयूं, इहा हुकूमत पंहिंजे इनिशियल डेज़ में पंहिंजी अपोज़िशन खे ॾींदी आहे। हुनखे ख़बर आहे त जहिड़े तरीक़े सां हुकूमत ठही वई आहे ऐं जहिड़ी ज़्यादतियूं अपोज़िशन सां थी वञनि, यानी असांजे कराची में 1-1 लख वोट खणण वारे कैंडिडेट खे 1100-1200 ॾिना आहिनि। यानी हिन कंडीशन में तव्हां जहिड़ा सीनियर तजिया निगार बि सम्झो था त 8 फरवरी ते अवाम जो टर्नआउट छा हो। यानी 200 निशाननि खे माण्हू ॻोल्हे ॻोल्हे शऊर जो मुज़ाहिरो करे वोट ॾिनो आहे। ऐं अगरि उहो वोट न पहुचंदा त पहिरीं मायूसी हिन अवाम खे आहे त उहो जंहिं मक़सद जे लाइ घरां निकिता उहो मक़सदु उनजो पूरो कोन थियो, हुननि जे उम्मीदवार खे वोट कोन मिलियो। हू अलाए कहिड़ी उमेद सां वोट ॾियण आया हुया कि मुंहिंजे बिजली जो मसइलो हल थींदो, मुंहिंजी पुट जी बेरोज़गारी जो मसइलो हल थींदो, मुंहिंजी पीउ ॾाॾे जी अस्पताल बीमारी जो दुख सुख जो सिहत जो मसइलो हल थींदो, ॿारनि जी एजुकेशन जो मसइलो हल थींदो। हिकिड़ी अवाम जी बि त को वो आहे एक्सपेक्टेशन न, त हुनजी सॼी एक्सपेक्टेशन ते पाणी फिरजी वियो। हल छा है? बेग साहब भी मुझसे गल मौजूद हैं। बेग साहब, आपको भी वेलकम करती हूँ प्रोग्राम में, और आपने हल्फ भी उठा लिया, उसकी भी आपको मुबारकबाद हो। मुझे ये जैसे जमात बेग साहब, जिस तरह जमात बहुत कम आ रही है। अच्छा, अब मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है? मुझे सुन रहे हैं आप? आवाज कम आ रही है आपकी। अच्छा, मेरी आवाज़ आप तक कम पहुंच रही है, तो हम कोशिश करते हैं कि आपसे दोबारा राब्ता कर लेते हैं ताकि आप मुझे बेहतर तरीके से सुन पाएं। मेरी आवाज़ अब आप तक ठीक पहुंच रही है बेग साहब? अब बात कर लें जी बेग साहब, जमाल साहब को आपने सुना, और जो ऑफ़र बिलावल साहब ने ये कही, हुकूमत के बाकी जो दूसरे अहम मेंबरान हैं वो ये कह रहे हैं कि हम चाहते हैं कि सब साथ मिलकर बैठे, इंतखाबी इस्लाहात पर भी बात हो, दूसरे मामलात पर भी बात हो, लेकिन उसको सीरियस नहीं ले रही ऑपोजिशन। फिर कैसे हुकूमत वो चाहते हैं कि कुछ ऐसी एफर्ट्स नज़र आएँ कि हम इसको सीरियस लें। इस तरह की ऑफर्स तो माजी में वो कह रहे हैं हम भी कर चुके हैं, उस वक्त आप लोगों ने सीरियस नहीं लिया था उसको। देखिए, मैं उस इजलास में मौजूद था जिसमें बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की आप तकरीर का हवाला दे रहे हैं। उससे एक दिन पहले शहबाज शरीफ साहब की एज ए प्राइम मिनिस्टर तकरीर हुई है। दोनों में बड़ी मुदलदल तरीके से, मिचोड़ तरीके से उन्होंने मुल्क की माशत को बेहतर बनाने की तजवीज़ दी है। उन्होंने वो तमाम नुकात जो बिजनेस कम्युनिटी के हमारे उनके वक्तन फवक्तन डिस्कस होते हैं, जिसमें हमने उनसे कहा था कि हमारा सेल टैक्स के रिफंड नहीं मिल रहा है, हमारा कैश फ्लो खत्म हो गया है, कीमतें बढ़ गई हैं बिजली गैस की, जिससे हमारी सनत मुकाबलाती नहीं रही है। तो उन्होंने, शहबाज शरीफ साहब ने भी अपनी तकरीर में बड़े वाज़े कहा कि भाई हम 10 दिन में आपके रिफंड वापस कर देंगे, तमाम सेल टैक्स के बिहार को हदायत दी। उन्होंने स्मॉल एंड मीडियम स्केल इंडस्ट्री के फरोग के लिए बात की। उन्होंने नौजवानों को कर्जे देने की बैंकों की बात की। उन्होंने एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन का जाल बिछाने की बात की। और के साथ कल जब बिलावल साहब ने स्पीच दी तो उन्होंने भी यही कहा
کہ ہم چارٹر آف اکانومی پہ تیار ہیں جو تجویز کیا تھا شہباز شریف صاحب نے, اور آئے اس ملک کو آگے لے کے چلیں. یہ ایک بہت خوشائن مثبت بات تھی جو ہاؤس کے لوگوں نے بہت پسند کی. لیکن بدقسمتی سے ایک پارٹی جس کو پی ٹی آئی کہتے ہیں, انہوں نے اپنا ایٹیٹیوڈ غیر سنجیدہ دکھایا اور وہاں پہ ہلڑ بازی کی گئی, نعرے گئے, بدتمیزیاں کی گئیں. اور وہ ایک سنجیدہ ٹاپک جو وزیر اعظم نے کہا تھا, پھر بلاول صاحب نے اس کو انڈورس کیا اور انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں آپ ہمارے ساتھ آئیں, شامل ہو کے چلیں. تو اس کو بڑے خراب انداز میں اس کو اینڈ اپ کیا ہے. تو میں تو پہلے میرا کہنا یہی ہے کہ دیکھیے ملک کی معیشت اتنی بری حالت میں ہے, آئی ایم ایف کے ساتھ آپ نے ایک تیسرا جائزہ کمپلیٹ کرنا ہے 4 اپریل سے پہلے. اس کے بعد آئی ایم ایف کے ساتھ ایک بڑا پروگرام کے لیے کوئی $6 بلین کا 3 سال سے زیادہ کا پروگرام کے لیے جانا پڑے گا آپ کو. آپ یہ باتیں جو کر رہے ہیں, یہ آپ ایک میسج دے رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں سیاسی استحکام نہیں ہے. ہم تو یہ میسج دینا چاہیے کہ ہمارے ملک میں جمہوریت نے جو سفر شروع کیا تھا اس کا فائنل ڈیسٹینیشن آ گئی ہے. جمہوریت منتقل ہو گئی, عوامی نمائندوں کو پرائم منسٹر بن گئے, اسپیکر بن گئے, ڈپٹی اسپیکر بن رہے ہیں. اس کے بعد صدر کا اب انتخاب ہے 9 تاریخ کو, اور یہ سب چیزیں ان تمام اداروں کو مستحکم بنا رہی ہیں جو جمہوریت کے پلر ہیں, جو آئینی ادارے ہیں. میرے آپ کے بنائے ہوئے نہیں ہیں, آئینی ادارے ہیں. تو میں یہاں پہ سب سے پہلے تو توجہ دلاؤں گا کہ خدا را سیاست کو اور معیشت کو علیحدہ لے کے چلیں. آپ سیاست کو اور معیشت کو, ہر چیز کو دشمناگی میں ایک چیز میں لپیٹ کے جب آپ ڈیل کرتے ہیں تو وہ چیز بہت خراب ہو جاتی ہے. لہذا ہمیں سیاست کو علیحدہ لے کے چلنا چاہیے. ہم نے کسی اسٹیج پہ یہ نہیں کہا کہ ہم آپ کی مشاورت یا آپ کو بورڈ لینے کو تیار نہیں ہیں. آپ بھی وہی سنجیدہ رسپونس دیں اور آئیں, ہاتھ میں لائیں ہمارے ساتھ اور آگے چلیں ملک کی معیشت کے لیے. سیاسی آپ کی اختلافات رہنے دیں, سیاسی طور پہ آپ کو جو آبجیکشن ہے وہ آپ بالکل کریں, جو روڈ میپ آپ اختیار کرنا چاہتے ہیں بالکل کریں. لیکن یہ آئی ایم ایف کو لیٹر لکھنا اور آئی ایم ایف کو پاکستان کے پروگرام میں روڑے لٹکانا اور اس میں رکاوٹیں پیدا کرنا, یہ پھر ذاتی مفادات ٹھیک پوائنٹ ٹیکن. بیگ صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن کا کردار ضرور ادا کریں, لیکن جو ملک کی بہتری میں, ملک کے حق میں جو بہتر معاملات ہیں ان کے لیے ضرور وہ ایک اچھا, ایک پازیٹیو, ایک تعمیری کردار اپوزیشن ادا کرے. ٹھیک, آپ ہی کے پوائنٹ کو آگے بڑھاتے ہوئے اس پر ہم جمال صاحب سے بھی جواب ضرور لیں گے. میرے ساتھ شبیر شیر صاحب بھی ہیں, صدیق الفاروق صاحب بھی ہیں. صدیق الفاروق صاحب, پہلا پتھر تو ہم نے دیکھا کہ وہ وہاں سے کے پی سے آیا اور جو حلف برداری تقریب تھی اس میں نہیں شریک ہوئے علی امین گنڈاپور صاحب, اور اس کے بعد آج ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہ بطور حکومت وفاق کا ساتھ ضرور دیں گے, لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ مفاہمت والا جو معاملہ ہے اس پر وہ کبھی راضی نہیں ہوں گے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے. تو یہ جو اس سے پہلے بیگ صاحب نے جو ذکر کیا کہ اس وقت ملک کی کیا ضروریات ہیں, آپ نہیں سمجھتے کہ حکومت میں رہتے ہوئے حکومت کو زیادہ بڑے دل کا, فراخ دلی کا مظاہرہ کرنا ہوگا؟ بہت سارے معاملات جن پر اپوزیشن مطالبات کر رہی ہے, جیسے فارم 45 والا معاملہ تھا, جوڈیشل کمیشن, انکوائری کمیشن کا معاملہ سامنے آ رہا ہے, اور پھر کل جو ریزرو سیٹس والا معاملہ سامنے آیا. آپ سمجھتے ہیں کہ پہلے ان معاملات کو سیٹل ہونا چاہیے تھا, اس پر کوئی گفتگو ہونی چاہیے تھی, پھر آسانی ہو جاتی باقی معاملات پر اپوزیشن سے بات کرنے کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ, میں نے یہ باتیں سنی بھی ہیں. سب سے پہلی بات تو میں یہ کہوں کہ اب پی ٹی آئی کوئی نہیں ہے, اب تو سنی اتحاد کونسل. تو یہ جو ہمارے دوست جمال صدیقی صاحب ہیں, یہ سنی اتحاد کونسل کے دوست ہیں, تو ان کو اسی پارٹی کا کہہ کے پکارنا چاہیے, ایڈریس کرنا چاہیے. بات یہ ہے جی کہ مینڈیٹ چوری کی بات پہلے کرتے ہیں. انہیں بہت مینڈیٹ چوری کی بات یاد آتی ہے, اس لیے کہ انہوں نے 2018 میں ہمارے امیدوار جو تھے ان کے
कागजात नामजदगी वापस करवाकर इलेक्शन के दिन जो रिपोर्टिंग सिस्टम था उसको बिठाकर और बतौर सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन के 95% फॉर्म 45 पोलिंग एजेंट्स के दस्तखतों के बगैर अपनी मर्जी से भर के दे दिए। अपनी मर्जी के नतायज जो हैं वो तैयार किए और हमारा मैंडेट चोरी किया था इन्होंने। इसलिए बिलावल भुट्टो जरदारी ने इलेक्टेड वजीर आजम कहा था इमरान खान। तो ये उन्हें शायद ये चीज़ें याद आ रही हैं क्योंकि इनका मैंडेट इन्होंने हमारा चुराया। अब सूरत हाल ये है कि इन्होंने आइन के मुताबिक इलेक्शन न कराए। 3 दफ़ा इलेक्शन कमीशन ने इन्हें मौका दिया, फिर भी ना कराए। और उसके बाद इन्हें अपना इंतखाबी निशान ना मिला। पीटीआई जो थी साबिका, वो उसने अपने उस दौर में ना आइन की पाबंदी की, ना कानून की पाबंदी की, ना अखलाक की पाबंदी की, ना जमहूरी रिवायात की पाबंदी की। लोगों के साथ झूठ बोला, प्रोपेगेंडा किया, हर गलत काम किया और उसके बाद ये सामने आके बैठ गए कि जी हम ठीक करते हैं। अगर आप ठीक करते थे तो आपके पाकिस्तान के 2 बहुत बड़े वकील हामिद खान और अली जफर सुप्रीम कोर्ट के सामने सारी दुनिया ने देखा कि वो किसी सवाल का जवाब नहीं दे पाए और आखिर में ये भी माना कि इलेक्शन कमीशन पर उन्होंने गलत इल्ज़ाम आयद किया। उन्होंने वो इल्ज़ाम वापस लिया, सारी दुनिया के सामने वापस लिया। अब भी सूरत हाल यही है भाई। आप अगर को अभी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में ये शामिल हुए, कानून की खिलाफ वर्जी करते हुए 3 दिन के बाद शामिल हुए। नंबर 1 वो भी इनके खिलाफ जाता है। नंबर 2 सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने इलेक्शन ही नहीं कंटेस्ट किया। उनका एक भी एमएनए पार्लियामेंट में नहीं। तो ये भी एक बहुत बड़ा कानूनी सवाल है कि ये जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल हुए हैं, क्या इनका ये आईनी और कानूनी तौर पर वजूद है या नहीं है। चैलेंज हुए हुए हैं आइन और कानून के मुताबिक। तो ये सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में इनका शामिल होना भी ख़त्म हो सकता है। लेकिन सिद्दीकुल फारूक साहब, कल यही सवाल तो उठाया गया कि जो कानूनी सवाल पैदा हुए हैं उसके लिए उनको लेकर वो हाई कोर्ट जा रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि जब तक ये मामला सेटल हो जाए और वहाँ से कोई जवाब या फैसला आ जाए, तब तक जो इलेक्शंस हैं सदारती या फिर सेनेट के, उनको मुलतवी किया जाए। ये तो नहीं होता, ये गलती इनकी है। जो जेन्युइन कैंडिडेट हैं, जिन्होंने जेन्युइन काम किए हैं सारे, उन्हें किस बात की सजा तो उसे ही मिलती है जिसने गलत काम किए होते हैं। आपने क्यों गलत काम किया? आपके सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने जो नॉमिनेशन पेपर लिस्ट फहरिस्त जिसे कहते हैं, वो दर हकीकत कागजात नामजदगी है। वो कागजात नामजदगी जमा ही नहीं कराए और आप कहते हो नहीं भी कराए तो हमें सीटें दे दो। आप मुझे बताइए कि अगर कोई उम्मीदवार कागजात नामजदगी जमा ना कराए, इलेक्शन कंटेस्ट ना करे और कहे पिछली दफ़ा मैं चूँकि मेंबर बना था अब मुझे अब मेंबर डिक्लेयर कर दें, कैसे करेगा कोई? ठीक, सिद्दीकुल फारूक साहब हमारे साथ माहिर कानून भी हैं, शब्बीर साहब बड़े सीनियर कानूनदान हैं। उनके सामने उनसे ज़रूर पूछते हैं कि कानून क्या कहता है इस लिहाज से, क्योंकि कल की जो बात हुई और फिर आपको भी ज़रूर आपके इल्म में होगा कि जो पंजाब के मेंबर थे उनका ये कहना था अपने इख्तलाफी नोट में कि इस बात पर तो वो कोई दो राय नहीं रखते कि ये सीट्स नहीं बनती सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस सीटें। लेकिन वो साथ साथ ये भी उन्होंने कहा है 2 आर्टिकल्स का हवाला देते हुए कि ये किसी और पार्टी को भी नहीं अलाउड हो सकती आइन के मुताबिक। शबीर साहब, अमां छा ऐड कंदो जेको ही मामलो इन वक्त नज़र अचे पियो ऐं जेको मुतालबो साम्हूं अचे पियो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल जो, त हाणे जेसिताईं ही मामलो सेटल थिए, जेकॾहिं सदारती चूंड थींदी या उन खां पोइ सेनेट वारी चूंड थींदी त उन ते असर त पवंदा, पर उहो आइन जे लिहाज़ खां उहा उबतड़ हूंदी आइन जी। शबीर साहब, मुंहिंजो आवाज़ तव्हां ताईं पहुचे पियो? मूंखे ॿुधो पिया?
جی نازیہ مجھ سے سوال پوچھا آپ نے؟ جی شبیر صاحب مجھے آواز پہنچے پا ماتھائي ناظرين رابطو منقطع थी वियो आहे कोशिशि कयूं था शबीर साहब सां असांजो राब्तो बहाल थिए शबीर साहब मुंहिंजो आवाज़ अवां ताईं पहुचे पियो मूंखे ॿुधो पिया मां जी शबीर साहब बात कर रहे हैं? जी बेग साहब आप कुछ ऐड कर रहे थे जी बेग साहब आप कुछ ऐड कर रहे थे इसमें एक जुमला में अर्ज कर दूं इतने सरसे में? मां हिकिड़ो मिंट ॻाल्हायो जी मैं एक जुमला अर्ज करता हूँ। जी सिद्दीकुल फारूक साहब आपने एक जज साहब का नुक्ता नज़र बताया कि उन्होंने ये कहा कि सीटें इनको तो नहीं मिल सकती लेकिन वो सीटें किसी और को भी नहीं मिल सकती, जी लेकिन उनके 4 बिरादर जजेस हैं, 4 जी 4 ब्रदर जजेस ने ये कहा है कि वो सीटें मिल सकती हैं, तो फैसला तो मेजॉरिटी से होना है ना। ठीक ठीक तो इसलिए ठीक वो इस पर फैसला कुछ तो करो। रिस्पॉन्ड करेंगे जमाल साहब जी जमाल साहब देखें जो मैं उर्दू में कहलाया था कि जी। सिद्दीकुल गेस्ट जी। में जो सिद्दीकुल फारूक साहब ने बात की मुझे उम्मीद नहीं थी कि सिद्दीकुल फारूक साहब एक सीनियर सियासी वर्कर हैं और उन्होंने ऐसी गैर सियासी बात कर दी क्योंकि वो अरकान जिनकी मजबूरी थी इलेक्शन जीतने के बाद किसी सियासी जमात को शामिल में होना तो उनको आप कह सकते हैं ज़रूर कि वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के पार्लियामेंटेरियंस हैं। मैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल नहीं हूँ, मैं पीटीआई का कारकुन हूँ, तो ये मैं ज़रा क्लियर कर दूँ। ये एक बड़ी बारीक आईनी बात थी जो सिद्दीकुल फारूक साहब समझते हैं, लेकिन इस वक्त सिद्दीकुल फारूक साहब एक बड़े न्यूट्रल से आदमी है, लेकिन पता नहीं क्यों अब उनकी हुकूमत की या उनकी पार्टी की मजबूरी है कि वो हर गलत बात का दिफा कर रहे हैं। अब इन्होंने कहा कि जी वो रिजर्व सीटें भी नहीं मिलनी चाहिए, यानी कुछ इखलाकियात भी होती हैं सियासत के अंदर कि एक जमात को या तो आप सारी जमातों ने मिल के दीवार से लगा दिया, फिर उसका निशान भी छीन लिया, फिर उसकी पार्टी को भी बैन कर दिया, और जब वो जमात मुख्तलिफ निशानों के ऊपर लड़कर भी जीत कर आपसे दौड़ में सबसे आगे और आप दूसरे नंबर पर हैं सारी लड़ाइयाँ लड़ने के बाद भी, तो आपकी आखिरी हत्तों कोशिश भी है कि जो हमारी रिजर्व सीटें हैं वो भी आप 50, 60, 70 सीटें छीन ले। अच्छा, उन 70 सीटों के बाद भी चलो हम आपकी हुकूमत नहीं गिरा सकेंगे, आपके पास सारी मुल्क की जमातें एक तरफ है और पीटीआई एक तरफ है, ये वही पीडीएम गवर्नमेंट का पार्ट 2 है, तो इनको पता है कि इन्होंने हुकूमत करनी है और हम उनकी हुकूमत नहीं गिरा सकते, लेकिन उसके बावजूद भी इनको खौफ है कि अगर ये करीब तरीन भी पहुँच गए रिजर्व सीटें लेके तो हमारे वाले कहीं 10-20 लुढ़क गए तो फिर हमारी तो हुकूमत ही गिर जाएगी, या कोई 2 इत्तेहादी बीच में से माइनस हो गए, तो ये इस वक्त भी खौफ के आलम में है। मैं कहता हूँ कि आपने इलेक्शन जैसे तैसे जीत लिया, लेकिन आपको अखलाकियात नहीं छोड़नी चाहिए। रिजर्व सीट्स अगर आप सुन्नी काउंसिल को नहीं दे सकते तो आप दूसरों की सीटों का हक कैसे मार सकते हैं? मैं तो सिर्फ ये पूछना चाह रहा हूँ कि क्या आप लोग इतने आदी हो गए दूसरों का हक खाने के लिए कि किसी का हक नहीं छोड़ना, जिसका मिले खा जाओ, जिसका हक मिले खा जाओ, उसके हक से महरूम कर दें। यानी एक जमात ने आपको इतनी बुरी शिकस्त दी है कि आप सारे फेवरेटिज्म के घोड़े पे सवार होने के बावजूद भी आप नंबर 2 आए। क्या फायदा ऐसे लाडले होने का कि जिसके बाद भी आप नंबर 2 आए? हिकमत अमली तो जाहिर की जा रही है कि इसको हाई कोर्ट में लेके जाएगा, ऐवान के अंदर क्या हिकमत अमली होगी? देखिए, ऐवान के अंदर हम एक अपोजिशन है, हमारा बुनियादी हक है कि हमारी जिन सीटों पे फॉर्म 45 के मुताबिक नताइज चेंज किए हैं, आप पहले ईमानदारी से उन फॉर्म 45 पर आइए, हमारे रिजर्व सीटें हमें दीजिए, फिर बात होगी। ये तो बड़ा आसान था जो अख्तियार बेग साहब ने कहा कि जी हमने उनको दावत दी है और आए बैठे हाथ मिलाएं, तो ये दावत तो 2018 में इमरान खान ने भी आपको दी थी, आप बैठे थे। इमरान खान कोई इंपोर्टेड हुकूमत वाला नहीं था जिसने 22 साल पाकिस्तान की सड़कों पे सियासत की है, प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स करके वो इस मुल्क का वज़ीर आज़म बना है। ऐसे घर से उठ के नहीं आ गया था वो जिस पर आपको एतराज़ था, लेकिन आपने उस वक्त एतराज़ करने थे, आपने तनकीद करनी थी। आपने इस इलेक्शन की जो सबसे बड़ी फसाद की जड़ है वो ये नताइज हैं, ये इलेक्शन कमीशन है। आप अगर ईवीएम मशीन पे आ जाते तो ये मसले सारे हल हो जाते, क्योंकि आप सब बेईमानी के जरिए जीतना चाहते हैं, इन छोटे छोटे इदारों का सहारा लेकर जीतना चाहते हैं। आपको पता है आप मेरिट पे नहीं जीत सकते। इसकी जिंदा मिसाल ये है कि आपने 200 आज़ाद निशान दिए तब भी आप नहीं जीत सके। तो आप पहले असेंबली के जो उसूल हैं उस पर आइए, असेंबली मुकम्मल कीजिए। असेंबली मुकम्मल नहीं है, इस नामुकम्मल असेंबली से आप सदारती इंतखाब कराएंगे, वो भी गैर आईनी है।
ٹھیک جب تک اسمبلی کا ایوان مکمل نہیں ہے آپ بغیر مکمل اسمبلی کے بغیر نمبر آف ووٹ کے آپ کیسے صدارتی الیکشن کرا سکتے ہیں؟ پوائنٹ یہ ٹیکن تو آپ کا جمال صاحب پر غیر آئینی کام ہے۔ الاٹ تھیوں سیٹوں آئے انہوں ہکڑو ایوان مکمل کرن جی کوشش کئی ہے الیکشن غلط کہی ہے نا، غیر آئینی کم کہو ٹھیک وہ ان جی غیر آئینی حیثیت کم کہو پوچھوں تھا شبیر صاحب سے رابطو تھیو ہے۔ شبیر صاحب مجھے آواز وہاں تھی پہنچے پیو؟ जी जी شبیر صاحب ہاणे ہکڑو بحث इहो हले पियो त जेके 4 जेका मेंबर्स जी अक्सरियत ही इलेक्शन कमीशन जी जिन गुज़िरियल ॾींहुं फ़ैसिलो ॾिनो रिज़र्व सीट्स जो उन्हनि जी अक्सरियत हिन फ़ैसिले ते तक़रीबन मेंबर्स हिन ॻाल्हि ते त मुतफ़िक़ हुआ त सीटूं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल जूं नथियूं ठहनि पर हिकिड़े मेंबर इख़्तिलाफ़ी नोट में इहा ॻाल्हि लिखी हुई त ॿियनि खे बि अलॉट नथियूं करे सघजनि। अॼु सीटूं अलॉट थियनि पियूं ऐं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल वारा इहो मौक़िफ़ रखनि था त जेसिताईं ही जोड़ जख ई मुकमल कोन्हे त जेका बि चूंड थींदी उहा आइन जे उपतड़ हूंदी। हाणे ईंदड़ जेका सदारती चूंड आहे उन ते बि सवाल उथनि पिया। कानून छा थो चए हिन ॾिस में? हाँ ॻाल्हि इहा आहे त ख़ुदि जेको आहिनि हिन वक़्तु पाण खे अक्सरियती पार्टियूं जेके सॾाइनि थियूं पियूं उन्हनि इहे क्राइसिस जेके हिते पैदा कया आहिनि। जॾहिं सदर जी चूंड आहे त हिकिड़ी वॾी अक्सरियत जेका आहे उन्हनि खे बग़ैर पार्टी रखियो वियो आहे ऐं उहो 80-90 माण्हू ज़ाहिर आहे त जेकॾहिं वोट नथा कनि त पोइ बि यूनानिमस त सदर कोन थो चूंडिजे न। सदर जो यूनानिमस चूंडणु लाज़मी आहे। सदर सॼे मुल्क जो सदर आहे। हाणे उन जी चूंड जे दौरान जेके आहिनि से उहे माण्हू जेके अवाम जो मैंडेट खणी आया आहिनि ऐं उन्हनि खे हिन महिल ताईं जेका असां पार्टी जी जेका असां हिन ते निशान ते इलेक्शन ॾिनो वियो नई जेको आहे सो हींअर हुनखे पार्टी में हुनखे शामिलु कयो थो वञे पियो। जेकॾहिं उहो शामिलु थिया हुन वाइड़ा पिरी करे हुन सुन्नी काउंसिल में त उहा वरी पार्लिमानी पार्टी कान हुई। हिन तरह सां जेको आहे सो ख़ुदि ई क्राइसिस पैदा करे रहिया आहिनि ऐं कुशाद दिली जो मुज़ाहिरो कोन पिया कनि ऐं हुननि खे जेको आहे सो बाक़ाइदगी सां धिकियो पियो वञे ऐं जेको आहे सो नो रिटर्न पॉइंट ते ऐं इहा सूरत हाल मुल्क जे लाइ सुठी कान थींदी ऐं उहो सदर जेको बि ईंदो उहो यूनानिमस सदर कोन हूंदो। जी अॼु 26 ॾींहंनि खां पोइ इलेक्शन कमीशन फॉर्म 45 जारी कयो आहे जेको खेनि 14 ॾींहंनि अंदरि लाज़मी जारी करिणो। इन मामले ते कुझु चवंदो शबीर साहब? जी फॉर्म 45 अॼु इलेक्शन कमीशन 26 ॾींहंनि खां पोइ जारी कयो आहे। आवाज़ सम्झ में न आयो बेटा। शबीर साहब मूं चयो त जेकॾहिं हाणे तव्हांखे मुंहिंजो आवाज़ पहुचे पियो त अॼु 26 ॾींहंनि खां पोइ इलेक्शन कमीशन फॉर्म 45 जारी कयो आहे जेको खेनि 14 ॾींहंनि अंदरि लाज़मी जारी करिणो हो। इन ते को कमेंट कंदो? हेलो नाज़रीन राब्ते मुनक़ते थी वियो आहे। कोशिश कंदासीं शबीर साहब से भी राब्तो करण जी। बेग साहब मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है? आपकी आवाज नहीं आ रही, मुझे कट कट के आ रही है। अच्छा बेग साहब हम कोशिश करते हैं कि आपसे दोबारा राब्ता करें ताकि आपको सुन भी सकें और आप अपनी आवाज़ भी। आप सवाल आखिरी सवाल पूछ लें आप। बेग साहब अब हल क्या होगा क्योंकि क्राइसिस के ऊपर क्राइसिस एक तरफ हम देख रहे हैं कि इतने बड़े चैलेंजेस जिनका खुद आपने भी जिक्र किया, प्राइम मिनिस्टर साहब अपनी स्पीच में कर चुके हैं और जाहिर है वो हालात हमारे सामने भी हैं। एक तरफ इतने बड़े चैलेंजेस, मुल्की माशी मुश्किल हालात और फिर दूसरी तरफ अपोजिशन ये कह रही है कि हमें जब तक असम्बली मुकम्मल नहीं होती इस नामुकम्मल असम्बली में आप लोग एक के बाद दूसरे काम कर रहे हैं, दूसरे प्रोसेस मुकम्मल कर रहे हैं। पहला हुकूमत का जो पहला फोकस होना चाहिए था वो असम्बली को मुकम्मल करने में होना चाहिए था। जी देखिए वो पीटीआई वाले एक माइंड सेट के साथ आए हैं और उन्होंने पहले ही मैसेज दे दिया कि हम हाउस को नहीं चलाने देंगे, हम देखते हैं हाउस कैसे चले। और उन्होंने पहले दिन से वोट टेकिंग से लेके और कल का जो सेशन ज्वाइन हुआ है बिलावल साहब की स्पीच तक यही एटीट्यूड रखा कि स्टेज पे डाइस पे आके उन्होंने जो नारेबाजी और गुंडागर्दी और जिस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए वो इस हाउस का डेकोरम नहीं था। वो इस हाउस की जो सेंसिटी है वो उसके खिलाफ था। जबकि आप यकीन करें बिलावल साहब ने उन्हें दावत दी और उन्हें यहाँ तक कहा कि आप हमें ज्वाइन करें, मशावरत हम आपके साथ करने के लिए तैयार हैं। और चार्टर ऑफ इकोनॉमी की जो शहबाज शरीफ साहब का प्रपोजल था वो हमने इंडोर्स करते हुए इन्हें भी ऑफर करा है। लेकिन इनका मकसद ये नहीं है कि ये हाउस चले, इनका मकसद यही है
کہ ایک میسج جائے پوری دنیا میں کہ پاکستان میں الیکشن ہونے کے بعد بھی عدم استحکام ہے، پاکستان میں جمہوری عمل جو ہے وہ بونیفائڈ، جینون اور صحیح نہیں ہوا. لیکن بیگ صاحب اگر اپوزیشن ایوان میں ہوگی تو پھر ظاہر ہے اس کی وہ اپنی پریزنس تو شو کروائے گی، اور وہ تو اپوزیشن ایسی ہے جو وہ خود کہہ رہے ہیں کہ ہم بڑا ٹف ٹائم دیں گے اس حکومت کو، اور جمہوریت کا حسن بھی ہے کہ اپوزیشن کا ایک کردار نظر بھی آئے. تو اس ٹف ٹائم کے لیے وہی میں نے سوال کیا کہ ایک طرف بہت بڑے چیلنجز ہیں، دوسری طرف اپوزیشن ہے جو یہ کہتی ہے کہ دیکھیں ابھی اکانومی وہ جو چیلنجز ہیں وہ اس طرح سے حل نہیں ہو سکیں گے. آئی ایم ایف کا پروگرام اس طرح سے نہیں حل ہو سکے گا. میں کچھ ڈپلومیٹ سے بھی ملا ہوں آج صبح، ان کی بھی یہ بڑی تشویش ہے کہ یہ ہاؤس کس طرح چلے گا. اس میں پی ٹی آئی کے علاوہ باقی تمام پارٹیاں سنجیدہ ہیں اور ہاتھ ملا کے آگے بڑھنا چاہتی ہیں. ایک روڈ میپ بھی اکانومی کے لیے دیا ہے انہوں نے، اور جمہوری حکومت کے لیے بھی ایک روڈ میپ دیا ہے. میری یہی آپ کے چینل سے ریکویسٹ ہوگی کہ ان کو دونوں چیزوں کو علیحدہ رکھیں. اگر یہ کہیں پہ رکیں کہ ان کے الزامات ہیں تو اس میں الیکشن ٹریبیونل ہے، اس میں الیکشن کمیشن ہے، اس میں کوٹیں ہیں، وہاں جائیں، ان کو انصاف ملے گا. ابھی بھی ان کو انصاف ملا ہے بہت ساری جگہوں پہ. یہ جو 100 کے نمبر لے کر آئے ہیں یہ آس پاس انہیں فیئر ٹرائل ملا ہے اور انہیں موقع دیا گیا، لیکن یہ وہ نہیں چاہتے. ان کا مقصد تو یہ ہے کہ ہمارا ہاؤس نہ چلے، پالیسی میکنگ نہ ہو، لیجسلیشن نہ ہو، دنیا میں پاکستان کو بدنام کرے کہ پاکستان میں جمہوریت نام کی بھی نہیں ہے، اور جو الیکشن تھے وہ فیئر اور ٹرانسپیرنٹ نہیں تھے. یہ ملک کے خلاف تمام کوششیں ہیں جو میں سمجھتا ہوں ہمارا ملک افورڈ نہیں کر سکتا. یہ خیال پہلے بھی تو آنا چاہیے تھا اختیار بھائی. یہ آئی ایم ایف کو لیٹر لکھنا، یہ سب چیزیں لکھنا، یہ اسی کی کڑی ہے. عوام کو سمجھتے رہنا چاہیے کہ کون سی پارٹی جو ہے ذاتی مفادات اور ذاتی سیاست. بیگ صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں آپ سے جمال صاحب؟ اختیار بھائی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اسمبلی نہ چلے، تو 2021-22 میں پنجاب اسمبلی میں کیا کیا تھا؟ صدیق الفاروق صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں کہ پرویز الہی وزیر اعلیٰ تھے، ہٹا دیے گئے، پھر اپنے گھر کے بچوں کو بنا دیا، پھر وہ ہٹ گیا، پھر دوبارہ پرویز الہی آ گئے. تو یہ تماشا 21-22 میں آپ نے اپنے سامنے دیکھا ہوگا نا. اور پی ٹی آئی گورنمنٹ کے ساتھ کیا کیا تھا پی ڈی ایم نے؟ اس وقت ملکی معیشت کا خیال نہیں تھا کہ ایک چلتی ہوئی حکومت کے خلاف مسلسل سازشیں کر کے اس کو آپ ہٹانے جا رہے ہیں. تو اس وقت بھی آئی ایم ایف کا خیال اور ورلڈ بینک کا خیال آپ کو ہونا چاہیے تھا. اس وقت تو ملک تازہ کووڈ سے گزرا تھا، پوری دنیا کی اکانومی برباد ہوئی ہوئی تھی. ایک واحد عمران خان تھا جس نے پاکستان کی اکانومی کو سہارا دیا ہوا تھا. جی بیگ صاحب، تو اس وقت آپ کو خیال نہیں آیا. آج آپ خود اسمبلی میں ہیں تو آپ کو اس وقت پی ٹی آئی بری بھی لگ رہی ہے، پی ٹی آئی کا احتجاج بھی برا لگ رہا ہے. آپ کو یہ برا کیوں نہیں لگ رہا کہ ایک بحیثیت سیاسی جماعت کے ایک دوسری سیاسی جماعت کے حق پر کس طرح ڈاکہ مارا گیا، وہ آپ کو برا نہیں لگ رہا؟ میں تو حیران ہوں کہ آپ کیسے سیاسی ورکر ہیں کہ دوسری سیاسی جماعت کے ساتھ ہونے والی زیادتی آپ کو نظر نہیں آ رہی. ان کی ریزرو سیٹیں آپ ساری کھا جائیں، اس پر آپ آواز نہیں اٹھا رہے. پی ٹی آئی کے اس برے دور میں پچھلے 1 سال میں جو کریک ڈاؤن ہوا پنجاب میں اور سندھ میں اور کے پی کے میں، ساری پولیس نے لوگوں کے گھروں میں جا کے ماؤں بہنوں کی عزتوں پہ حملے کیے، چادر چار دیواری کو پامال کیا. ایک لفظ آپ لوگوں کے منہ سے نہیں تو نکلا. ابھی کیا یہ حساب برابر ہو رہا ہے؟ بحیثیت انسان، کم سے کم بحیثیت انسانی آپ کے منہ سے آواز نکلنی چاہیے کیا تھی. یہ حساب برابر ہو رہا ہے؟ نہیں، ہم تو حساب برابر نہیں کر رہے. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ اسمبلی کا معیار برابر کر دیں کہ جب آپ کو ریزرو سیٹیں مل سکتی ہیں تو ہمیں کیوں نہیں مل سکتی. جی بیگ صاحب آپ کچھ ایڈ کریں، پھر صدیق الفاروق صاحب سے جواب لیتے ہیں اس پر. جی میں ایک بات جواب دینا چاہتا ہوں بس. جی کل محمود چکزئی کی جب ہاؤس میں یہ اٹھایا گیا کہ ان کے گھر پہ حملہ کیا گیا ہے اور ریڈ کیا گیا ہے، پورے ہاؤس نے کنڈیم کیا. بلاول صاحب نے اٹھ کے گئے ملے اور کنڈیم کیا، اور اسپیکر نے رولنگ دی کہ اس کو تفتیش کر کے اس کی رپورٹ پیش کی جائے. انہوں نے شکایت کی کہ جی پی ٹی میں لائیو نہیں آ رہا، وہ رولنگ دی اسپیکر نے کہ اس کو لائیو دکھایا جائے. ہم تو ہاؤس کو بڑا نیوٹرل اور معتبر طریقے سے لے کے چلانا چاہتے ہیں کیونکہ ہمیں وہ فیصلے کر رہے ہیں جو ملک کے ناگزیر ہیں. ہم ریکویسٹ یہی کرتے ہیں کہ ہم تعاون کریں ملک کے مفاد میں اور اس ہاؤس کو چلنے دیں.
ठीक। हाउस को अगर नहीं चलने दिया जाएगा तो वो अहम फैसले नहीं हो पाएंगे और दुनिया के सामने जगहसाही हो रही है ये। तो वी कैन नॉट अफोर्ड, हमें बहुत इंपॉर्टेंट फैसले करने इंक्लूडिंग IMF। तो अगर आप वाकई करना चाहते हैं इंपॉर्टेंट फैसले अख्तियार भाई, तो फिर हाउस को ऑर्डर में लेकर आए ना। ये आपका भी हाउस है, हमारा भी हाउस है, ये आपका भी मुल्क है, हमारा भी मुल्क है, हम कहीं बाहर से नहीं आए, तो हमें भी आप अपना समझे, हम भी इस हाउस के ठीक, मेंबर हैं। तो इसी उस क्राइसिस का हाउस जो में हल तो दिया इंसाफ कर गया लें पहले आप। जी, सिद्दीकुल फारूक साहब आपकी तरफ आऊंगी। अब आपने सुना जमाल साहब को, बेग साहब को आपने सुना, और हमने देखा कि ऐवान के अंदर जिस तरह से आगाज हुआ, तो ना सिर्फ जो PTI का मौक़िफ़ था जुडिशियल इंक्वायरी वाला, उसकी भी तायद नज़र आई, और ये जो जिक्र कर रहे हैं बेग साहब के, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से महमूद खान अचकज़ई साहब के घर पर जो रेड हुआ, उसकी भी मजम्मत सामने आई हाउस की जानिब से। तो एक अच्छे स्टार्ट के लिए, हाउस को ऑर्डर में चलाने के लिए मज़ीद क्या करने का इरादा रखती है हुकूमत, और जिन खदशात का इजहार अपोजिशन कर रही है, उनका कैसे अजाला मुमकिन है? देखिए नाजिया, ये बात तो आपके सामने आ गई कि गलत जो इक़दाम हुए उसकी हाउस ने मजम्मत की, स्पीकर ने नोटिस लिया। ये 2018 से 23 तक तो नहीं हुआ था ना, अब तो हुआ। एक बात जो जमाल सिद्दीकी साहब फरमा रहे हैं, सीटें मेरी जान हमने नहीं छीनी, मैं आपके जरिए उनसे बात कर रहा हूँ। बताए ना सदीक भाई, किसने छीनी, बता दे आज टीवी पे। बड़ा रास्त नहीं हो रहा मैं। सीटें हमने नहीं छीनी, इलेक्शन कमीशन आईनी इदारा है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर इमरान खान साहब ने बहसीत वजीर आज़म अपॉइंट किया, और उसकी तारीफों के क्लिप चला दें जरा, आप पता चले कि उनके बारे में क्या कहा था उस वक्त। इसलिए, और उसका मदावा हो सकता है, देयर इज रेमेडी, उसका इलाज है कि इलेक्शन कमीशन ने एक फैसला दिया, आप उससे इत्तेफाक नहीं करते तो अगले इदारे चले जाएं आप। लेकिन आपकी गुफ्तगू, आपका कहना फैसला नहीं है। फैसला हाई कोर्ट के पास जाए, फिर सुप्रीम कोर्ट के पास जाए, फैसला तो अदालत ने करना है। इसलिए आप ये इल्ज़ाम हम पे न लगाएं कि हमने सीटें छीनी। हमने कोई फैसला ऐसा नहीं किया, ना सीटें छीनी है। मैं वही RTS की बात मैंने आपको याद दिलाई, आपके जरिए नाजिया याद दिलाई। जी। सारी दुनिया ने देखा कि क्या हुआ, सारी दुनिया ने देखा कि वो महकमा ज़राअत कौन था और क्या कर रहा था। तो इसलिए जो बातें सामने हैं, अब अगर इनको असम्बलियों से बाहर फेंकना होता, जिसने भी फेंकना होता, तो क्या ये असम्बली में आ सकते थे? नहीं। अगर ये कानून के मुताबिक इलेक्शन कराते, वल्लाह ये इनका निशान होता। उसके मुताबिक इनकी अपनी पार्टी जो है वही ईवान में होती, लेकिन इन्होंने तो जिद लगा दी कि हमने हर काम उल्टा करना है। ये रवैये अपने तब्दील कर। उसके अलावा 3.25 साल आपने हुकूमत की मेरे भाई, आईनी तरीके से पाकिस्तान में पहली दफा तहरीके अदम एतमाद आपके खिलाफ आई। आपके प्राइम मिनिस्टर ने उस वक्त के जिस तरह असम्बली को तोड़वाया, जिस तरह उस वक्त सदर ने असम्बली तोड़ी, फिर कौमी असम्बली ने फिर अपना सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि ये गैर आईनी इकदाम है और आर्टिकल 6 भी लग सकता है। अभी तो आप पर आर्टिकल 6 लगाया जा सकता है, मौका आएगा, ये पिटीशन भी दाखिल की जाएगी ठीक। कि इन्होंने उस वक्त गैर आईनी तौर पर जो असम्बली तोड़ी है, तो इन आर्टिकल 6 के तहत इन पर के खिलाफ कार्रवाई की जाए। क्यों आप गलत काम करते हैं? और उस गलत काम को जोर से बात करने से, कोई शेर पढ़ने से, कोई हमें बुरा भला कहने से तकवीयत नहीं मिलेगी। ठीक, उसकी फर्स्ट हैसियत पॉइंट आईनी टेकन। नहीं और बनी। ऐसी मिसालें तो हमने देखा कि दोनों साइड से हमें नजर आई, और फिर कुछ शुकूक व शुबात जो आपने आईनी अदम एतमाद की तहरीक का जिक्र किया, बिल्कुल वो सारा जो मामला था लेकिन शुकूक व शुबात तब पैदा हुए जब खुद मौलाना साहब जो PDM को उस वक्त लीड कर रहे थे, उनकी कुछ बयानात भी सामने आए, फिर इस किस्म की बातें हुई। आपने जैसे जो कहा कि इस वक्त मुख्तलिफ जो रिलेटेड फॉरम्स हैं वो मौजूद हैं,
جماعت صاحب ایک آخری سوال آپ کی طرف کہ صدیق الفاروق صاحب کو آپ نے سنا، بیگ صاحب کو آپ نے سنا کہ فورمز تو موجود ہیں، نہ صرف سنی اتحاد کونسل پاکستان تحریک انصاف کے حمایتی امیدوار ان میں شامل ہیں، لیکن دوسری پارٹیاں بھی ہیں جو اس وقت احتجاج کر رہی ہیں، جی ڈی اے ہے، جے یو آئی ہے، جماعت اسلامی ہے، یہ کافی پارٹیاں ملک میں احتجاج کر رہی ہیں، لیکن وہ فورمز جو ہیں ان کی طرف بھی جا رہی ہیں. کسی بھی پارٹی کی یہ اپروچ نہیں ہے کہ سسٹم کو بند کر دیا جائے، چلنے نہ دیا جائے. یہ کیوں پاکستان تحریک انصاف ایسا چاہتی ہے کہ یہ چلنے نہ دیا جائے، نہ ہاؤس کو نہ چلنے دیا جائے، کوئی لیجسلیشن نہ ہو، ملک کے مفاد کے یہ اگینسٹ ہے؟ ایک طرف سے آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم جمہوری ہیں، پریکٹیکل پالیٹکس کی ہے، پھر دوسری طرف یہ معاملات، یہ تو بڑا کانٹرڈکشن خود ہی سامنے آ رہی ہے. ناجیہ دیکھیں، اس 2024 8 فروری کے الیکشن میں یعنی ہر طرح کی ظلم زیادتیوں، دیوار سے لگا دینا، پارٹی لیڈر کو 30 سال کی سزائیں سنا دینا، پارٹی نشان چھین لینا، ان ساری کوششوں کے باوجود بھی آج بھی پی ٹی آئی کے آزاد امیدوار پاکستان کی سنگل لارجسٹ پارٹی ہے. تو پہلے تو ان کو اس بات کا اعتراف کرنا چاہیے کہ وہ سنگل لارجسٹ پارٹی ہے، جبکہ کراچی میں جتنا بڑا دھاندلا ہوا ہے ہمارے امیدواروں کے ساتھ وہ الگ ہے، اور اسی طرح سے پنجاب میں بے تحاشا سیٹوں پہ ہوا ہے، اس کے باوجود پی ٹی آئی سنگل لارجسٹ پارٹی ہے. بحیثیت پارٹی ہمارا یہ آئینی جمہوری حق ہے کہ ہم اپنے خلاف ہونے والی زیادتیوں اور دھاندلیوں کے خلاف آواز اٹھائیں. کیا نون لیگ نے، کیا پیپلز پارٹی نے ماضی میں اپنے حق کے لیے آواز نہیں اٹھائی؟ کیا اگر آج پیپلز پارٹی کی سندھ میں گورنمنٹ نہیں ہوتی اور پیپلز پارٹی 30 35 40 سیٹوں پہ کھڑی ہوتی تو کیا پیپلز پارٹی اتنے سکون سے بیٹھ جاتی؟ وہ بھی یہ دعویٰ کرتی کہ ہماری سیٹیں تھی، ہم تو 15 سال سے حکومت کر رہے ہیں جی، ہم تو ٹھیکے پہ لے کر آئے حکومت، ہم نے تو یہ لیز کر لی ہے سندھ حکومت. تو یہ ایک پارٹی کا جمہوری حق ہوتا ہے جبکہ آپ کی آنکھوں کے سامنے ساری چیزیں پکچر ہوں. ٹھیک، لیکن جماعت صاحب دو باتیں، ایک تو پیشکش ہوئی تھی کہ اگر آپ حکومت بنا سکتے ہیں تو آپ شوق سے بنائیں، ہم نے دیکھا کہ حکومت نہیں بنائی گئی اور پھر اپوزیشن میں آپ لوگ آ کر بیٹھے. سیکنڈلی جو آپ نے کہا کہ اس وقت باقی پارٹیاں بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں، لیکن یہ طریقہ نظر نہیں آیا کہ چلنے نہیں دیا جائے گا. نہیں دیکھیں ایک تو آپ نے اتنی ساری مشکلات کے باوجود الیکشن لڑا اور پھر اس کے باوجود سنگل لارجسٹ پارٹی بنے، آپ ایوان میں آئے. پھر نمبر 2 اسٹیج آتا ہے کہ آپ کی ریزرو سیٹس. اچھا، آپ اگر سیاسی جماعت ہیں تو آپ ایک سیاسی بصیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے، اخلاقیات کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس پہ آتے کہ جی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. آپ تو مورچہ لگا کے بیٹھے ہوئے کہ جی ان کو نہ دو ہمیں دے دو. یعنی آپ کو اتنا خوف کس بات کا ہے؟ آپ اخلاقیات کا مظاہرہ تو کریں. چلیں ہم اپوزیشن میں ہیں، ہم اپنی جو سیٹیں ہماری چھینی گئی ہیں ہم اس پہ احتجاج وقتاً فوقتاً کرتے رہیں گے. لیکن سیکنڈ اسٹیپ تھا کہ آپ کسی کے زخم پہ مرہم تو رکھیں. آپ تو مزید ایک نیا زخم دینے کے لیے کوشش میں لگی ہوئی اپوزیشن. یہی گورنمنٹ، یعنی یہ وہ گورنمنٹ ہے جو 8 فروری سے پہلے ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے. بلاول صاحب کی تقریر آپ سن لیں، شہباز شریف کی تقریر، نواز شریف کی، مریم نواز کی تقریر آپ سن لیں، تو اس وقت تو یہ سب ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے. آج جب آپ ساتھ بیٹھ جاتے ہیں گورنمنٹ کرنے کے لیے، یعنی پہلا آپ عمران خان کے خلاف متحد ہوئے تھے، پھر الیکشن کمپین آپ نے دشمنوں کی طرح کی، آج پھر ساتھ بیٹھ کے گورنمنٹ بنا رہے ہیں. یہ 22 کروڑ عوام بیوقوف نہیں ہے. یہ اتنی باشعور عوام ہو چکی کہ وہ پہچان گئی کہ ان سب کے مفادات ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. پی ڈی ایم گورنمنٹ میں آپ نے اربوں روپے کی اپنے نیب کیسز معاف کروائے، آپ نے ترامیم لے کر آئے اسمبلی میں. تو یہ اتحاد، یہ گٹھ جوڑ صرف اس بنیاد پہ تھا، کل تک تم چوڑتے، پرسوں تم چوڑتے، اس کی پہلے تم چوڑتے، لیکن 2023 میں آگے سارے ایک ٹیبل پہ آگے بیٹھ گئے، ٹیبل پہ ایک دسترخوان پہ بیٹھ کے کھانے کے لیے، اور ایک دوسرے کے گناہ معاف کر لیے. تو یہ 24 کروڑ عوام سمجھ چکی ہے کہ یہ صرف اپنے کیسز، اپنے کرپشن کیسز، نیب کیسز، ان کو معاف کروانے کے لیے ساتھ بیٹھتے ہیں. آج بھی سب ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے ہوئے، ایک دوسرے سے بغل گیرے، ایک دوسرے کی واہ واہ کر رہے ہیں. تو یہ واہ واہ 8 فروری سے پہلے کیوں نہیں کی تھی؟ 8 فروری سے پہلے شہباز شریف کیوں برا تھا؟ 8 فروری سے پہلے بلاول بھٹو کیوں برے تھے؟ آج کیوں اچھے ہو گئے؟ کوئی ون لائنر. جمہوریت یہی ہے کہ جب آپ الیکشن لڑ رہے ہوں تو مخالفت کریں، اور جب الیکشن ہو جائیں تو پھر ملکی مفاد کے لیے. نہیں سر، یہ ملکی مفاد نہیں ہے صدیق بھائی، اس کو ملکی مفاد نہیں کہتے. معذرت کے ساتھ یہ ملکی مفاد نہیں ہے. بلاول بھٹو صاحب نے کہا تھا کہ یہ شیر ہے، یہ پوری قوم کو کھا جائے گا. پھر آپ وہی شیر بلاول بھٹو صاحب کے بغل میں بیٹھا ہوا کسی کو نہیں کھا رہا. تو یا تو آپ غلط تھے یا بلاول بھٹو صاحب غلط تھے، یہ طے کر لیں. یہ سب ملکی مفاد میں نہیں ہے. آپ کو اپنی گورنمنٹ بنانی تھی، گورنمنٹ بنانے کے مفاد میں اس کو ملک کو بیچ میں گھسیٹے. اس بیچارے پاکستان کا کوئی قصور نہیں ہے. وہ کچھ کہنا چاہتے ہیں آخر میں. جی صدیق الفاروق صاحب. آخری جملہ میرا، جی آپ کی پارٹی ہو یا کوئی ہو، وہ اگر شور مچائے گی تو میں آپ کو 2 ٹوک کہتا ہوں
कानून भी साजी भी होगी, पॉलिसियां भी बनेगी, हर चीज असम्बली में जो होनी चाहिए बिल्कुल हो। मुल्क के लिए बिल्कुल हो, होगी। बिल्कुल हो। आप शोर मचाते रहेंगे तो मचाते रहें। ठीक सिद्दीकुल फारूक यानी साहब, ये तो बहुत चोरी, ये शुक्रिया तो आपका। चोरी और सीना जोरी हुई ना सिद्दीक भाई। आप जैसा सीनियर आदमी ऐसी बात करेगा आप कि शोर इसे- मचाते तो आप मचाते इसे रहे। जो नाम आपके पास दें। कोई सॉल्यूशन है ठीक। कि जो अपोजिशन का हक मारा आप गया है, इसे कोई जो सॉल्यूशन है तो जवाब दे। साहब, सिद्दीकुल फारूक साहब, मुंहिंजे प्रोग्राम जो वक़्तु में पूरो है। पियो थिए, पर नाज़रीन ही हुकूमत हाणे कीअं हलंदी, ही तव्हां ॾिठो त ऑपोजिशन वारा छा चवनि पिया, हुकूमत छा चए पई ऐं इत्तेहादी छा सोचनि पिया, छा चवनि पिया। हुकूमत हाणे ईअं हलणी आहे, ऐवान हाणे ईअं हलणो आहे, जेसिताईं ही मामला कंहिं एग्रीमेंट ते, कंहिं सेटलमेंट ते नथा पहुचनि, तेसिताईं ही जेके मंज़र असीं हिते ॾिठासीं, ही असांखे रोज़ नज़र ईंदा। नाज़रीन, जेका अॼु गुफ़्तगू थी आहे उन वाले सां पंहिंजे फीडबैक असांखे ज़रूरु आगाह कजो। वरी सुभाणे असां मुलाक़ात थींदी सेम टाइम ते नए मौज़ूअ में महिमाननि सां गॾु। तेसिताईं जी इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।